अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सच के साथ जुड़े हैं। आज का ये व्लॉग बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक तो हम बात करेंगे कि रूस ने यूरोप को बहुत बड़ा धचका दे दिया है। उस धचके के हवाले से भी बताएंगे। बहुत सारी वीडियोस हमारे सामने आई। ईरान को बड़ी धमकी इस वक्त अमेरिका ने दे दी है और कहा है कि हम आपको जहन्नम वासिल करेंगे, अमेरिका ने कहा है। साथ साथ बहुत सारी खबरें दीगर भी हैं जो इस व्लॉग का हिस्सा है। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले कि सूरत हाल यानी यूक्रेन के इस जंग के हवाले से इसके असरात दुनिया भर के बड़े बड़े ताजरों, बड़े बड़े सनतों पर पड़ चुका है। अगर आप देखिए यानी 3 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है, जंग ख़त्म नहीं हो रही, जंग उसी तरह मुसलसल चल रही है। इस जंग की वजह से यूरोप जो है उसको तो वैसे माशी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, उसकी सनत को नुकसान हुआ है। लेकिन इस वक्त जो हमारे पास खबर आई है वो खबर हम आपके सामने रख लेते और आपको बताते चले कि रूस के साथ यूरोप की तवील जंग में तकरीबन 7.8 बिलियन डॉलर का मगरबी असलहा गर्क हो गया है। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग में हथियारों का तबादला और फौजी वसाइल की अहमियत किसी से पोशीदा नहीं है। मगरबी ममालिक की जानिब से यूक्रेन को दी जाने वाली जदीद हथियारों की फराहमी ने जंग के दौरान एक नया मोड़ लिया है। मगर अब एक तहलका अंगेज किस्म के इंकशाफात भी सामने है कि रूस ने कुर्सक जो है 7.8 बिलियन डॉलर मालियत के मगरबी हथियार तबाह हो चुके हैं। ये इंकशाफ यूक्रेनी अफवाज की जानिब से किए गए हैं। 5,500 मगरबी सप्लाई शुदा सामान की तफसील की सूरत भी सामने आई है, जिसमें टैंकों, फौजियों, गाड़ियों और दीगर जदीद हथियारों की बड़ी तादाद शामिल है। इन नुकसानात में 396 टैंक्स, 363 इन्फेंट्री फाइटिंग गाड़ियाँ, 530 तोपखाने सिस्टम्स, 89 मिलिट्री पुल रॉकेट लॉन्चर्स, 24 कमांड एंड कंट्रोल जो है वो गाड़ियाँ, 500 से ज़ायद मॉडल्स और दीगर शामिल है। एक टैंक की औसत कीमत 4.5 मिलियन डॉलर, एक सेल्फ जो है प्रोपेल्ड आर्टिलरी जो है यूनिट उसकी कीमत 4 मिलियन डॉलर है। एक आर्मर्ड पर्सनल कैरियर की जो कीमत है वो 3 लाख डॉलर और एक इन्फेंट्री फाइटिंग गाड़ी की कीमत $6 है। और इसके अलावा भी कई हथियार शामिल हैं। साथ साथ दोस्तों एक तरफ तो ये सिचुएशन है जो हमने आपको बताई कि इस जंग में कितना बड़ा नुकसान जो है वो इस वक्त यूक्रेन को उठाना पड़ा। और ईरान के साथ जो जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात के दौरान अमरीकी तर्जुमान ने एक बार फिर धमकी बयान दिए हैं, जिससे मुज़ाकराती अमल में कशीदगी में इजाफा हो गया है। अमरीकी तर्जुमान ने ईरान पर जोर दिया कि वो मुआहदे की शराइत पर अमल करे, बसूरत दीगर जहन्नम के लिए तैयार हो जाए। बहरहाल वही सब जहन्नम के लिए तैयार हो जाए। ईरान ज़राए और अमरीकी धमकियों को मुस्तरद करते हुए ईरान कहा कि मुज़ाकरात के दौरान धमकियाँ देना मस्बत माहौल पैदा नहीं करता और इससे दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद पेचीदा हो जाएंगे। हमारे ज़राए ने ये भी जो है ढूंढ निकाला कि अमेरिका को पहले ही अपनी पाबंदियों का ख़त्म करना होगा। ईरान ने ये कहा है, तभी मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हो सकती है। ये सूरत हाल आपके सामने। उसने अमरीकी जो फ़ौज है उसने यमन के ख़िलाफ़ एक नई फ़िज़ाई हमलों की लहर शुरू की है, जिसमें मुल्क की मुख्तलिफ़ मकामात को जो है वो निशाना भी बनाया, जिनमें दारुल हुकूमत सना और मगरबी सूबा अल हदीदा भी शामिल हैं। यमन की सरकारी खबरसा इदारे एजेंसी सबा ने एक सिक्योरिटी ज़राए के हवाले से बताया कि गुज़श्ता रात 3 अमरीकी फ़िज़ाई हमलों में सना सूबे के जो है बनी हशीश ज़िले को निशाना बनाए गए। एक फ़िज़ाई हमला सनहान और बनी बहलोल ज़िले के वादी अल जबार इलाके में किया गया, जैसा कि अल मसीरा टीवी चैनल ने रिपोर्ट किया। रिपोर्ट में बम्बार के नतीजे में यानी जो बम्बारी उसके में जानी नुकसान या इंफ्रास्ट्रक्चर के नुकसान की तफसीलात अभी तक फराहम नहीं की गई। इसके अलावा हिकमत अमली के लिहाज से अहम साइली सूबा अल हदीदा में 2 फ़िज़ाई हमले बराह ज़ला में किए गए। किसी किस्म की जानी नुकसान की इतलात वहाँ मौसूल नहीं हुई। अमरीकी फ़ौज ने मरकज़ी सूबा मारब के अल बदिया और मजर अजला पर भी मुतअद्दिद फ़िज़ाई हमले किए। किसी फौरी जानी नुकसान के भी हमें इतलात मौसूल नहीं हुए हैं। जो रिपोर्ट हमें आपके सामने हमने रखी, अमरीकी फ़ौज के हमले आलमी सतह पर अमरीकी मुदाखलत पसंदी को मज़ीद उजागर करते हैं, जिससे ये सवाल उठता है कि आया अमरीका वाकई दुनिया में अमन के क़याम की कोशिश कर रहा है या फिर वो अपने मफादात को पूरा करने के लिए आलमी सतह पर ताकत का इस्तेमाल बेदरिग तरीके से कर रहा है।
یمن کے مسئلے پر میں امریکہ کا کردار نہ صرف ایک اخلاقی سوال جو ہے، ظاہر بات سوال تو ایسی چیزوں پہ اٹھتے ہیں، بلکہ یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ عالمی سیاست میں طاقتور ممالک کے ہاتھوں کتنی طاقت ہے اور وہ اس کا کس طریقے سے غلط استعمال کرتے ہیں۔ ایک اور چیز جو میٹا کے اندرونی دستاویزات جو سامنے آئے، جس میں اسرائیلی حکومت کی فلسطینیوں کے حق میں مواد کو دبانے کی منظم مہم جو ہے وہ اس نے مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ اندرونی میٹا دستاویزات جو میٹا کے ہیں، اس میں یہ چونکا دینے والا انکشاف ہوا ہے کہ اسرائیلی حکومت نے انسٹاگرام اور فیس بک پر اسرائیل پر تنقید یا فلسطینیوں کی حمایت کرنے والے مواد کو دبانے کے لیے ایک وسیع اور منظم مہم میں مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ دستاویزات کے مطابق 7 اکتوبر 2023 سے اب تک میٹا نے اسرائیلی حکومت کی جانب سے موصول ہونے والے 94% مواد ہٹانے کی درخواست پر جو ہے عمل کیا۔ اس وقت اسرائیلی دنیا بھر میں مواد ہٹانے کی جو درخواستیں کرنے والے ممالک میں سب سے اوپر ہے، اور میٹا نے ان کی درخواستوں پر غیر معمولی بڑی تیزی سے کام شروع کیا اور بڑی سختی سے عمل بھی کیا ہے۔ مزید انکشاف ہوا ہے کہ میٹا کا مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر مبنی نظام جو مستقبل میں مواد کی نگرانی کا کام سنبھالے گا، وہ انہی یعنی جو موجودہ ہٹائے گئے مواد سے سیکھ رہا ہے۔ خیر، اب بات کرتے ہیں دنیا بھر میں جاری فلسطین کے حق میں مظاہروں پر۔ کینیڈا کے لبرل رہنما مارک کارنی ایک ریلی سے انہوں نے خطاب کر رہے تھے، جہاں ایک فلسطینی حامی مظاہرہ کرنے والے نے انہیں ٹوکتے ہوئے کہا کہ غزہ میں نسل کشی ہو رہی ہے۔ جواباً کارنی نے کہا کہ مجھے علم ہے، اس لیے ہم نے اسلحے کی پابندی عائد کی ہے۔ دوسرے جانب آپ کو بتاتے چلے کہ نیتن یاہو نے اس واقعے کی جو ویڈیو ہے وہ اپنی سرکاری ایکس اکاؤنٹ پر شیئر کی اور لکھا، کینیڈا ہمیشہ تہذیب کا ساتھ دے رہا ہے، مارک کارنی کو بھی یہی کرنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا لیکن اسرائیل کی حمایت کرنے کی بجائے، جو کہ ایک جمہوری ریاست ہے اور جو حماس جیسے جو ہے درندوں کو، دہشت گردوں کے خلاف ایک جنگ لڑ رہی ہے، وہ جائز ہے۔ یہ کس نے لکھا ہے؟ نیتن یاہو۔ میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کر رہا ہوں۔ وہ واحد یہودی ریاست پر تنقید کر رہے ہیں۔ دوسرے جانب امریکہ میں 27 یہودی تنظیموں نے رمیسا اور اوسترک کی حمایت میں ایک قانونی درخواست جمع کرائی ہے، جو ٹیفٹس یونیورسٹی کی طلبہ ہیں اور گزشتہ ماہ وفاقی حکام کے ہاتھوں گرفتار ہوئی۔ یہ گرفتاری امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے دور میں ہوئی اور فلسطین کے حامی کارکن کے خلاف کریک ڈاؤن کے تناظر میں ہوئی۔ اس اقدام کو یہود دشمنی کے خلاف جدوجہد کے طور پر پیش کیا گیا، تاہم اس پر خود یہودی برادری کے مختلف حلقوں میں تشویش پائی جاتی ہے۔ رمیسا اوسترک نے گزشتہ سال اپنے کیمپس کے اخبار میں فلسطین کی حمایت میں ایک مضبوط تحریر کیا تھا، جس کے بعد انہیں عام سڑک پر سول کپڑوں میں ملبوس پولیس اہلکار نے گرفتار کیا، اور اس کی ویڈیو بھی سامنے آئی جو ہم نے آپ کے سامنے اپنے ویلاگ میں رکھی تھی، جو سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہوئی۔ ان کی گرفتاری نے امریکہ میں آزادی اظہار رائے قانون جو ہے عمل اور پرامن احتجاج کی حدود میں ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے، اور خاص طور پر ترقی پسند یہودی تنظیموں نے اس واقعے پر گہری توجہ دی ہے اور رمیسا کی حمایت میں اس وقت آواز بلند کی ہے۔ خیر، بہرحال دوستو، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔